आहिस्ता बेटा, आराम से। इधर आओ बेटा, वो देखो यहाँ से जबल तारिक का मंजर। सुभान अल्लाह, कितना खूबसूरत नजर आता है ना? दादा ये बताएं, इस पहाड़ के लोग जबल तारिक क्यों कहते हैं? ये बहुत अच्छा सवाल किया है तुमने। वो देखो, वो पहाड़ तुम्हें अच्छी तरह नजर आ रहे हैं ना? जी दादा। ये हमारी तारीख के अजीम हीरो तारिक बिन ज़ियाद के नाम से मौसूम हैं। जबल तारिक पे तो आप मुझे तारिक बिन ज़ियाद की कहानी सुनाएंगे ना? हाँ भाई, अब तो सुनानी ही पड़ेगी, मगर ये बड़ी लंबी दास्तान है। चलो, बल्कि चलो वहाँ आराम से बैठकर सुनना। देखो बेटा, बहुत गौर से सुनो। ये कहानी इस्लाम की तारीख का एक रोशन बाब है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह तेरा शुक्र है। ये जो ठाठे मारता बहरा रूम देख रहे हो, इसे तारिक ने अबूर करके यहाँ कदम रखा था। बेटा, ये हमारी सरजमीन जहाँ आज हम सुख का सांस ले रहे हैं, ये दुनिया का खूबसूरत तरीन मकाम शुमार किया जाता है और हम इसे उंदलुस के नाम से जानते हैं। तारिक बिन ज़ियाद बचपन ही से एक बहादुर और जिंदा दिल इंसान था। उसका ताल्लुक शुमाली अफ्रीका के शहर तंजा से था। तारिक बिन ज़ियाद, फातिह उंदलुस। बचपन ही से उसके अंदर कायदाना सलाहियतें नजर आने लगी थीं। वो लोगों को मुतासिर करने वाली एक बड़ी मशहूर कुन शख्सियत बन चुका था। फिर शुमाली अफ्रीका के गवर्नर मूसा बिन नुसैर ने तारिक की सलाहियतों को उभारने और उनसे इस्लाम को फायदा पहुंचाने का पूरा मौका फराहम किया। मोहतरम गवर्नर मूसा बिन नुसैर से मुलाकात है। वो अंदर मौजूद हैं, आप जा सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आओ तारिक, बैठो। खैबर में होने वाली बगावत को तुमने बड़ी बहादुरी और दानिशमंदी से खत्म किया, जिस पर तुम्हारे अफसरों ने तुम्हारी बड़ी तारीफ की। अल्लाह हम सब से राजी हो। लेकिन उनका सरबराह तो वहां से फरार हो गया था। चलो, फिलहाल शहर से तो चला गया, बाकी लोग ज्यादा अहम नहीं, और वो लोग भी पहाड़ों में ज्यादा देर तक नहीं रह सकते। आज तुम्हें मैंने एक अहम काम के लिए बुलाया है। इत्तला आई है कि कबल के इलाके में बारबरों ने बगावत की है। वहां के वाली महिउद्दीन के साथ बहुत जुल्म हुआ है। हमें अमीरुल मोमिनीन को फौरी मुतला करना है, जिसके लिए ये खत उन तक पहुंचाना होगा। शाम के रास्ते में पैगामात की तरसील रोकने के लिए कुछ जगहों पर बागियों ने डेरे डाले हुए हैं। रास्ता बहुत तवील और खतरनाक है, और ये खत मेरी एक अमानत है, जिसे हर हाल में अमीरुल मोमिनीन तक तुम्हें पहुंचाना होगा। ये अहम जिम्मेदारी है जो मैं तुम्हारे सुपुर्द कर रहा हूं। अमीर मोहतरम, सामने दरिया आ गया है। क्या ख्याल है, थोड़ा सा आराम कर लें? वैसे कई सालों से मैं इस रास्ते का गाइड रहा हूँ। मैंने महसूस किया है कि जब भी मूसा बिन नसीर नौजवानों को खुसूसी मिशन पर भेजते हैं तो यही रास्ता इख्तियार कराते हैं। मुझे यहाँ पे कुछ खतरा सा महसूस हो रहा है। मेरा ख्याल है कि हमें यहाँ से फौरन निकल जाना चाहिए। कुछ ना कुछ गड़बड़ जरूर है। चलो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, खुश आमदीद।
अरे आप ऊपर जाएं, घोड़ों को मैं खाना खिला देता हूँ। खाना बहुत मजेदार है, आपको जरूर पसंद आएगा। खुशबू तो बड़ी अच्छी आ रही है। शुरू करें। हाँ यूसुफ, ये बताओ, तुमने घोड़ों को भी चारा पानी दे दिया था क्या? अमीर मोहतरम, मुलाजिम उनकी देखभाल कर रहे हैं। याद रखो और अपना उसूल बना लो कि अपने घोड़ों को हमेशा अपने हाथ से खाना खिलाओ। मोहतरम, मैं अभी जाके देखता हूँ। क्या आप लोगों का सफर शाम की तरफ है? हम मशरक की तरफ जा रहे हैं। क्या ख्याल है तुम्हारा, ये रास्ता कैसा रहेगा? 1 महीना पहले यहाँ एक कारवां को लूट लिया गया था। इसके बाद से तो ऐसी कोई और इत्तला नहीं आई। अमीर मोहतरम, आपका गुमान दुरुस्त था। घोड़ों को चारा भी नहीं मिला, इनका नौकर भी गायब है। ओह, ये तो अच्छी खबर नहीं है। चलो, यहाँ रुकना अब ठीक नहीं। अब यहाँ से एक दुश्वार रास्ता शुरू होता है। हाँ, मगर हमलावरों के लिए ये जगह बेहद मौजू है। ऐसा करते हैं, पहाड़ के ऊपरी रास्ते से चलते हैं। मगर अमीर मोहतरम, इसमें हमारा काफी वक्त जाया होगा। फिर तो सिर्फ एक ही रास्ता ठीक लगता है। हम आगे बढ़ते हैं और ये तासुर देते हैं कि हम यहीं पड़ाव डाल रहे हैं। इस तरह हमलावर फौरी हमला नहीं करेंगे। इस दौरान हम मौका पाकर अपने घोड़ों को एड़ लगा देंगे और तेजी से इस रास्ते से गुजर जाएंगे। चलो। रास्ता हमारे लिए नया और खतरनाक है। अपने हथियारों को तैयार रखो। सफर के दौरान हर तरफ से मुकम्मल होशियार और चौकन्ना रहना होगा। चलो। वो देखो, पहाड़ के ऊपर। हाँ हाँ, वो रे। अल्लाहु अकबर। जी हाँ, मुझे नजर आ गए हैं। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। शुक्र है हम बखैरियत उस मुकाम से गुजर गए। यूसुफ कहाँ है? वो हमारे साथ ही है। ओ खुदाया, यूसुफ, तुम ठीक तो हो ना? यूसुफ, आ जाओ। आराम से, आराम से, हौसला रखो, आराम से। शुक्र है खुदाया, जख्म ज्यादा गहरा नहीं है। फिक्र नहीं करो। अमीर मोहतरम, आप फिक्र न करें, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। यूसुफ के फौरी इलाज के लिए कुछ ना कुछ करना होगा। कासिम, तुम यूसुफ के साथ ठहरो। मैं आगे जाता हूँ और यूसुफ के इलाज के लिए कुछ ना कुछ बंदोबस्त करता हूँ। तुम सब बेवकूफ और निकम्मे हो। कहते थे कि यहाँ से तो उड़ते परिंदे को पकड़ लोगे, अब क्या हुआ? 3 बंदे तुम्हारे हाथ से निकल गए। तुम लोग सिर्फ बातें करना जानते हो। तब पीछा करो और खत्म कर दो सबको। अरे ये क्या हुआ? पकड़ो उसको, कौन है वहां?
میں گورنر موسیٰ بن نصیر کا کمانڈر ہوں اور ایک اہم سفر پر ہوں. میرے ایک زخمی ساتھی کو اس وقت علاج کی فوری ضرورت ہے. یوسف، تم میری فکر نہ کرو اور اپنا پورا علاج کراؤ. انشاءاللہ جلدی صحتیاب ہو جاؤ گے. السلام علیکم بابا. وعلیکم السلام. صبح بخیر بیٹا. سناؤ کیسی ہو؟ شکر الحمدللہ، میں بالکل ٹھیک ہوں. بیٹا خدا کا شکر ہے کہ پورے شمالی افریقہ پر اسلام کا پرچم بلند ہو گیا ہے. قبائلی بغاوتوں کو بھی ہم بہتر انداز سے ختم کر رہے ہیں. اس پر خدا کا جتنا شکر ادا کیا جائے کم ہے. اوہ میرے خدایا. کیا ہوا بابا؟ شام کے راستے میں باغیوں کے ہاتھ ہمارا ایک سپاہی زخموں کی تاب نہ لا کر شہید ہو گیا ہے. اللہ اس کی شہادت قبول فرمائے. موسیٰ بن نصیر قبرستان گئے ہیں. خیریت تو ہے؟ ہمارے سپاہی یوسف کی شہادت ہو گئی ہے. اے اللہ، ہمیں بھی سعادت کی زندگی اور شہادت کی موت نصیب فرما. السلام علیکم کمانڈر طارق. وعلیکم السلام مجاہد ساتھیوں، کیسے ہو؟ ہم تو بس خداحافظ کہنے آئے ہیں آپ کو. خیریت؟ کہاں کی روانگی ہے؟ ہمیں اسپین کے سفر پر بھیجا جا رہا ہے، کچھ معلومات لانی ہے. ظلم تو پہلے سے ہو رہا تھا، مگر اب خبر آئی ہے کہ زیادہ بڑھ گیا، اور اس بات کی تحقیق ہم وہاں پہنچ کر ہی کر پائیں گے. دوستوں، لگتا ہے اب اندلس کو بھی اسلام کا مزہ چکھنا پڑے گا. خیر، اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. حد ہو گئی ہے ظلم کی. خدا غارت کرے ان ظالموں کو. انسانی جان کی تو کوئی اوقات ہی نہیں ان کلیسائی درندوں کی نظر میں. مگر ان لوگوں نے ایسا کیا جرم کیا ہے؟ جرم؟ کلیسا نے جسے کافر قرار دے دیا تو جرم کی کیا ضرورت رہ گئی؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی اصل تعلیمات کو چھوڑ کر یہ کلیسا والے اب خود ہی خدا بن بیٹھے ہیں. دوستوں ذرا ٹھہرو، میں تمہیں ایک برادرانہ تجویز دینا چاہوں گا کہ اندلس میں تم اپنی عبادت کو کبھی کسی کھلی جگہ مت کرنا. میں خود بھی لوگوں سے چھپ کر اپنی عبادت کرتا ہوں. اس وقت حکمت کا تقاضا یہی ہے کہ ہم اپنی عبادت کھلم کھلا نہ کریں. آپ کی تجویز کا بہت شکریہ، ہم پوری احتیاط کریں گے. اچھا، کیا آپ یہاں کے مسلمانوں سے رابطہ کروانے میں ہماری مدد کر سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے، میں کوشش کرتا ہوں کہ یہ کام رازداری سے ہو جائے، لیکن یہ کام بادشاہ کے جاسوسوں سے چھپ کر ہی ہوگا. السلام علیکم ابراہیم صاحب، کیسے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام. آپ کون لوگ ہیں؟ جی، ہمیں بلال نے بھیجا ہے. او، بلال نے بھیجا ہے. بیٹے یہاں آؤ، ذرا مہمان مسافروں کی کچھ تواضع کرو.
شمالی افریقہ سے یہاں آئے ہوئے مجھے تقریباً 10 سال ہو گئے ہیں۔ اس علاقے میں مسلمانوں کی تعداد خاصی کم تھی، مگر اب آہستہ آہستہ بڑھ رہی ہے اور مسلمانوں کے لیے یہ جگہ خطرناک ہوتی جا رہی ہے۔ مجھے یقین تھا کہ مسلمان مجاہدین یہاں ضرور آئیں گے، کیونکہ یہاں کے حالات بے حد خراب ہیں۔ ظلم اپنے عروج پر پہنچ چکا ہے۔ ابراہیم صاحب، آپ فکر نہ کریں، ظلم کی یہ رات اب جلد دور ہوگی۔ انشاءاللہ، اللہ کرے ایسا ہی ہو۔ میرے بال اب سفید ہو گئے ہیں، لیکن اب بھی اسلام کا نفاذ میری سب سے بڑی خواہش ہے۔ آپ کچھ دیر اور رک جاتے تو اچھا ہوتا۔ ابراہیم صاحب، آپ کی خواہش پوری کرنے کے لیے ہمارا جلدی جانا ہی بہتر ہوگا۔ اللہ حافظ۔ بابا، کیا ہوا؟ آپ کس مصیبت میں ہیں؟ کیا ہم آپ کی کچھ مدد کر سکتے ہیں؟ مدد؟ ہماری کوئی مدد نہیں کر سکتا۔ کلیسا والے میرے بچے کو اٹھا کے لے گئے ہیں، جہاں وہ اسے زندہ جلا دیں گے۔ مگر کس جرم میں؟ جرم؟ کیا جرم ہو سکتا ہے اس کا؟ اس کا جرم صرف یہ تھا کہ وہ کلیسا کے ظلم کے خلاف آواز اٹھاتا تھا۔ کلیسا کی مرضی کے سوا اب یہاں پر کسی کو زندہ رہنے کا حق نہیں بچا ہے۔ ارے ہمیں دیر ہو گئی، ہاتھ سے نکل گئے۔ لگتا ہے یہ قرطبہ شہر آ گیا ہے۔ لگتا ہے اس شہر میں ان لوگوں کو جلایا گیا ہے۔ وہ دیکھو، اس وقت یہ کون لوگ جا رہے ہیں؟ چلو، اندھیرا بڑھنے سے پہلے ہمیں بھی شہر میں داخل ہونا چاہیے۔ ٹھیک کہتے ہو عمر بھائی، اب باہر مزید رکنا ہمارے لیے مناسب نہیں ہے۔ واہ، بڑی شاندار نسل کے گھوڑے ہیں بھائی۔ جناب، یہاں کچھ دیر پہلے کچھ لوگ داخل ہوئے تھے، بتا سکتے ہیں کس طرف گئے؟ کیا تم بھی انہی میں سے ہو؟ ہاں، کچھ ایسا ہی ہے۔ ہم ان سے سفر میں کچھ پیچھے رہ گئے۔ کیوں بھائی، ایسا ہی ہے نا؟ بہرحال وہ آگے محلی کی طرف گئے ہیں۔ یہ گورنر کے آدمی ہیں، جرائم میں تو حکومت بھی کم نہیں لگتی ہے۔ ہاں، وہ دیکھو۔ یقین نہیں آتا کس طرح ان کو زندہ جلایا گیا ہے۔ اگر تم سلامتی چاہتے ہو تو حرکت نہ کرنا، یہ گھوڑے ہمیں دے دو۔ اس کو گھوڑے چاہیے تو آگے آئے اور لے لے۔ ہاں، کیا ہوا؟ آؤ آگے آؤ۔ کیا ارادہ بدل گیا؟ ہمت کرو،